बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। एक यहूदी को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चंद दीनार कर्ज वापस लेना था। एक दिन आप रास्ते में जा रहे थे कि वो यहूदी आपके पास आया और उसने कहा, जब तक आप मेरा कर्ज अदा नहीं करेंगे उस वक्त तक मैं आपको यहाँ से जाने नहीं दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वक्त अदायगी के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। यहूदी ने कहा, जब तक आप मेरा कर्ज वापस नहीं देंगे मैं भी आपको यहाँ से जाने नहीं दूंगा। आपने फरमाया, अगर ये बात है तो मैं तेरे साथ यहीं बैठ जाता हूँ। ये कहकर आप उसके साथ बैठ गए। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया आपके सहाबा वहाँ जमा होते गए। जब उन्होंने यहूदी की यह जसारत देखी तो उन्होंने उसको सज़ा देने का इरादा किया। आपने उन्हें हर तरह की ताबदी कार्रवाई से रोक दी और फरमाया कि तुम दूर चले जाओ। हुक्म रसूल के तहत सहाबा दूर चले गए। सूरज लम्हा बा लम्हा गर्म हो रहा था और उसकी तपश से आपको अज़ियत पहुंच रही थी, यहाँ तक कि आपके चेहरे अथर से पसीना बहने लगा। इसके बावजूद आपने किसी तरह के गुस्से का इजहार नहीं किया और कोई सख्त जुमला ना कहा। आप सारा दिन वहीं बैठे रहे और ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा की नमाज़ें वहीं पढ़ी। फिर रात छा गई। आपने रात भी वहीं बसर की और फजर की नमाज भी वहीं पढ़ी। सहाबा यहूदी को डराने धमकाने लगे। आपने फरमाया, तुम इसे कैसे यह कह सकते हो, ये कैसा सलूक कर रहे हो। सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह, इसकी यह जुर्रत आपको यरगमाल बनाकर अपने पास बिठा ले। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे इसलिए नहीं भेजा कि मैं किसी हम पैमान या किसी और पर जुल्म करूं। जब दिन चढ़ा तो यहूदी ने कलमे इस्लाम पढ़ते हुए कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो मैं अपनी दौलत का एक हिस्सा राह खुदा में देता हूँ। मैंने आपको इसलिए नहीं रोका था कि मैं आपकी तौहीन करूँ। इस जरिए से मैं आपको पैमाने सब्र से आजमाना चाहता था, क्योंकि तौरात में मैंने आपकी ये सिफ़त पढ़ी है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मक्का में पैदा होगा और तैयबा की तरफ हिजरत करेगा। वो तोखू और सख्त मिजाज बेहुदी गोई करने वाला ना होगा और कोई झूठी बात ज़ुबान से नहीं कहेगा। इस तरह से मैंने आपको यहाँ रख कर इस बात की तस्दीक की है कि तौरात ने बिल्कुल सच कहा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माबूस पर रिसालत होने के 3 साल बाद एक खुफिया तौर पर दावत इस्लाम देते रहे। इसके बाद अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि आप खुलकर अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाएँ और लोगों को खुदा की तरफ दावत दें। अय्याम हज शुरू हुई तो पूरे जज़ीरतुल अरब से लोग मक्का की तरफ आना शुरू हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा पर चढ़े और आपने बुलंद आवाज़ से फरमाया, लोगों मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आओ। लोग आपकी तरफ मुतवज्जे हुए और उन्होंने यह ऐलान बड़ी ताज्जुब से सुना। सब की ख्वाहिश हुई कि वो ऐलान करने वाले को देखें। फिर आप सफ़ा से उतरकर मरवा आए और वहाँ पर भी आपने यही ऐलान 3 बार किया। जब अबू जहल ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये ऐलान सुना तो उसे सख्त गुस्सा आया। उसने ज़मीन से एक पत्थर उठाकर आपकी पेशानी पर मारा, जिससे आपकी पेशानी ज़ख्मी हो गई। खून बहने लगा और आपका पूरा चेहरा लहूलुहान हो गया। इसके बाद तमाम मुशरिकीन आपको पत्थर मारने लगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूर होकर कोहे अबू कबीस पर चढ़ गए और एक चट्टान के पीछे जाकर छुप गए। मुशरिकीन ने भी आपका ताक़ुब किया, लेकिन आप उन्हें कहीं ना दिखाई दिए। नाकामो ना मुराद होकर उन्हें वापस आना पड़ा। इसी इसना में एक शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस वाक़या की इत्तला दी और कहा, मेरा ख़्याल ये है कि मोहम्मद मारे जा चुके हैं। यह सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शदीद दुख हुआ।
اور آپ المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے پاس آئے اور ان سے کہا، میں نے سنا ہے کہ مشرکین نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سنگ ماری کی ہے، اور بعض لوگوں کا یہ گمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ آپ روٹی پانی اٹھائیں اور میرے ساتھ انہیں تلاش کرنے کے لیے چلیں، ممکن ہے ہمیں ان کا کہیں نشان مل جائے۔ آپ وادی پر نظر رکھیں اور میں پہاڑ کے دامن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتا ہوں۔ آپ روتے ہوئے آگے بڑھے اور آپ کہہ رہے تھے، یا رسول اللہ، ہمیں جواب دے، آپ کہاں ہیں؟ میری روح آپ پر قربان، آپ کسی وادی میں بھوکے پیاسے ہیں، آپ نے اپنے ساتھ مجھے کیوں نہ لیا تھا؟ حضرت خدیجہ رو رو کر فریاد کر رہی تھی، کوئی ہے جو مجھے نبی مصطفیٰ کی خبر دے؟ کیا کسی نے انہیں دیکھا ہے جو مجھے ان کے متعلق بتائے؟ اسی وقت جبریل امین علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے۔ ان کے پیچھے پیچھے ملائکہ کی بہت سی صفیں تھیں۔ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، خداوند جبار نے ہمیں آپ کے فرمان کی تعمیل کے لیے بھیجا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو ہم اس قوم کو تباہ کر دیں گے اور ان کا دنیا میں کوئی نام و نشان تک دکھائی نہ دے گا۔ رحمت للعالمین نے فرمایا، میں نبی رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں، میں عذاب و انتقام کا حامی نہیں ہوں۔ پروردگار میری قوم کو معاف کر دے، وہ مجھے جانتے نہیں۔ جبریل علیہ السلام نے صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، خدیجہ سلام اللہ علیہا آپ کو تلاش کر رہی ہیں۔ خدیجہ کے رونے نے آسمان کے فرشتوں کو رلا دیا ہے۔ آپ انہیں جواب دیں، خدا کی طرف سے اور ہماری طرف سے سلام پہنچائیں اور انہیں جنت کی بشارت دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ اور علی کو صدا دی اور انہیں اپنے پاس بلایا۔ دونوں شخصیت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئیں۔ انہوں نے آپ کی پیشانی پر پٹی باندھی اور گھر لے آئے۔ جب مشرکین کو معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر آ چکے ہیں تو انہوں نے گھر کا محاصرہ کر لیا اور سنگباری شروع کر دی۔ حضرت علی علیہ السلام اور خدیجہ سلام اللہ علیہا آپ کا دفاع کرنے لگے۔ جب سنگباری میں معمولی سا وقفہ ہوا تو حضرت خدیجہ گھر سے نکلیں اور انہوں نے چیخ کر کہا، فرزندان قریش، کیا تم سے حیا رخصت ہو گئی ہے؟ تم اپنے قبیلے کی معزز اور محترم خاتون کے گھر پر سنگباری کرنے لگے ہو۔ اگر تمہیں خدا کا خوف نہیں ہے تو دوسرے لوگوں کو اپنے اوپر ہنسنے کا موقع نہ دو اور اپنے لیے ہمیشہ کی ذلت اور بدنامی تو نہ خریدو۔ جب مشرکین عرب نے خدیجہ سلام اللہ علیہا کی گفتگو سنی تو ندامت کے مارے ان کے سر جھک گئے اور وہ شرمندہ ہو کر اپنے گھروں کو چلے گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام کا آغاز ان روح فرسا واقعات کے ساتھ کیا تھا۔ آپ پر کروڑوں سلام ہو۔ آپ نے لوگوں کو گمراہی اور ذلت سے بچانے کے لیے قدم قدم پر تکلیف اٹھائی اور صدمے برداشت کیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔